अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, बहनों, बच्चों, सबको मुनसिफ अवान एडवोकेट का बहुत बहुत सलाम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। मैं भी मज़े में हूँ, खैरियत से हूँ, ठीक ठाक हूँ। ऑफिस के बाद घर जाने लगा हूँ, तो मैंने कहा आपसे थोड़ी एक वीडियो शेयर करता जाऊँ। और कानूनी टीवी चैनल के सब्सक्राइबर का भी शुक्रिया अदा करता जाऊं कि उन्होंने बहुत ज़्यादा सब्सक्राइब कर रहे हैं माशाल्लाह। जो सब्सक्राइब कर चुके हैं ना, वो तो ये क्योंकि सब्सक्राइब एक दफ़ा होता है। जो नए लोग हैं वो ज़रूर सब्सक्राइब करें। रेड के जो सब्सक्राइब, जहां रेड लिखा हुआ है उसको टच करेंगे, वो ब्लैक हो जाएगा तो सब्सक्राइब हो जाएगा। और एक घंटी का बटन है, उसको भी आल बेल कर देंगे ना, वो भी हो जाएगा। तो बाकी जो है, पाकिस्तान जस्टिस पार्टी की तरफ से जितने दोस्तों हमें कार्ड मिले थे लोकल पाकिस्तान के अंदर, वो तकरीबन हमने भेज दिए हैं सारे के सारे। अब बैरूनी ममालिक वाले कार्ड जो है वो रह गए हैं, वो इंशाल्लाह वो भी जल्दी आपको मिल जाएंगे। या बैरूनी ममालिक वाले अगर कोई दोस्त जो है वो कोई इनका इधर कोई लिंक है, कोई लेने वाला है, तो हमारा दफ्तर है मुनसिफ लॉ चैम्बर, मुनसिफ बिल्डिंग, और वन टर्नर रोड, लाहौर हाई कोर्ट, लाहौर। और फ़ोन नंबर है 030047255752। इससे वो हमें यहाँ से मेरे दफ्तर से भी वो ले सकते हैं। और जो नए लोग आने वाले हैं वो लाजमी फ़ोन करके आया करें, क्योंकि हमारी मसरूफियत होती है, तो कई दफ़ा फिर मुलाकात नहीं होती, तो वो कहते हैं जी कि मलक साहब का नखरा ही बड़ा है। अच्छा जी, बात यह है कि बात मरीम नवाज़ साहबा की करेंगी, जिसकी आज मुझे समझ नहीं आई। मरीम नवाज़ साहबा ने आज एक प्रेस के साथ टॉक करते हुए बात की है, और उन्होंने कहा है कि फ़िलहाल जो हेडलाइन टीवी वाले भी लगा रहे थे, जियो वाले भी, उन्होंने कहा है कि फ़िलहाल हम पंजाब में इन हाउस तब्दीली का कोई इम्कान नहीं है, और हम उनको शहीदों में शामिल नहीं होने देंगे, और उनको ये नहीं कहने देंगे कि हमें मौका नहीं मिला, ये अपने वज़न से खुद ही गिरेंगे। ये बयान है। अच्छा, इस बयान की मुझे तो समझ नहीं आई। अगर वो अपने वज़न से ही उन्होंने गिरना है, तो फिर ये इस्तीफ़े की क्या बात है, फिर लॉन्ग मार्च की क्या बात है, और फिर ये धरने और जल से जुलूस, और ये सारी हुकूमत गिराने वाली तो बातें हैं। हम तो कहते हैं हुकूमत कल की गिरती हुई आज गिरे, और अवाम भी यही कह रहे हैं। तो मरीम नवाज़ साहबा ये जो कह रही हैं कि हम उनको शहीद नहीं होने देंगे सियासी, और हम उनको जनाब वो ताकि कोई बहाना ना करें कि हम काम नहीं कर सके, मौका नहीं मिला। और भाई, पंजाब में ही तो सबसे पहले गिरनी है हुकूमत इनकी, इन हाउस तब्दीली में। पंजाब के ही तो वो सुलेमान दाऊदी जो MP है PTI का, उसने ग्रुप बनाया है, उसने तो ग्रुप ही पंजाब का ही बनाया है। तो ये तो जो है ना, फिर बात जो है ना वो ठीक नहीं रहेगी इस तरह। तो या मीडिया वाले कोई ऐसी बातें कर रहे हैं, मुझे समझ नहीं आ रही इस बयान की, कि मरीम नवाज़ साहबा ने ये जो बयान दिया है कि हम उनको सियासी शहीद नहीं होने देंगे, या उन्हें मौका नहीं देंगे कि वो ये बात करें कि जनाब ये वक्त से पहले गिर गई है तो उन्हें टाइम नहीं मिला। नहीं, ये ऐसी बात नहीं है, ऐसी बात नहीं है ये, ठीक है। तो मैं ये समझता हूँ कि ऐसी बात नहीं है। हम हुकूमत गिराना चाहते हैं, PDM हुकूमत गिराना चाहती है, हम सब हुकूमत गिराना चाहते हैं, सब। तो लिहाजा ये बात जो है ना, ये मुनासिब नहीं है। और इसके लिए जनाब मैं ये, वो बड़ी मेहरबानी यार, हाँ, इसके लिए तो जनाब ये सारे काम हो रहे हैं, सारा कुछ हो ही से का रहा है। ये तो फिर वही बात हुई कि मरे थे जिनके लिए वो रहे वुज़ू करते। हम सब अपने ऊपर सारा कुछ कर रहे हैं, अपना बोझ बर्दाश्त कर रहे हैं, हुकूमत के ख़िलाफ़ वीडियो बना रहे हैं, जो बड़े बड़े मीडिया टॉक वाले भी नहीं बना सकते, हम वो बना रहे हैं। इसलिए बना रहे हैं ना कि इस जाली हुकूमत से, सेलेक्टेड हुकूमत से जान छूटे,
اور یہ جو ملک میں مہنگائی اور یہ ساری چیزیں آ رہی ہیں، تو ہم تو یہ بزدار سے ہم جان چھڑانا چاہتے ہیں، مرکز میں بھی جان چھڑانا چاہتے ہیں۔ تو اس لیے یہ جو بیان ہے کہ جناب ان کا یہ خود اپنے وزن سے گرے گی اپنے وزن سے بھی گرے گی، لیکن اس کو گرتی ہوئی دیواروں کو ایک دھکا اور ہم نے بھی دینا ہے۔ یہ ہمارا تو یہ نعرہ ہے پاکستان جسٹس پارٹی کا بھی، کہ گرتی ہوئی دیواروں کو ایک دھکا اور دو، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے اس بات کی مجھے سمجھ نہیں آئی کہ جو مریم نواز صاحبہ نے کہی ہے۔ تو باقی ہم تو امید کر رہے تھے کہ مریم نواز صاحبہ بختاور بھٹو زرداری کی شادی میں شرکت کریں گی، سنا ہے وہاں پہ سارے وی آئی پیز جا رہے ہیں۔ تو مریم نواز صاحبہ نے تو ان کے لیے صرف دعا کی درخواست کی ہے کہ میں ان کے لیے دعا کرتی ہوں کہ وہ خیر خیریت سے جائیں اور خیر خیریت سے آئیں۔ بہرحال سیاسی گیم بڑی گرم ہے، اور پی ٹی آئی کے جو ارکان ہیں وہ سخت ناراض ہیں۔ ان کو چائے کی پیالی کی ضرورت ہے، ہم پہلے کہہ رہے ہیں ان کو چائے کی پیالی پلاؤ یا گھومتی ہوئی چائے ہم آپ کو پیش کریں، یہ بہت ضروری ہے جناب، ان کے خاتمے کے لیے یہ چیزیں ضروری ہیں۔ ہاں، تھوڑی سی اور بات کروں، جیسے وہ کہہ رہے کہ اپنے وزن سے یہ حکومت خود گرے گی، تو آج دیکھیں نا وہ لڑائی ہوئی ہے ان کی۔ اچھا، یہ ویسے بات مریم کی اس حد تک ٹھیک ہے کہ یہ ان کے اندر بہت اختلاف ہے یار، بہت اختلاف سے بھی زیادہ نفرت کی حد تک ایک دوسرے کے ساتھ ان کا سلوک ہوتا ہے۔ جیسے آج ایک چھوٹا سا واقعہ ہوا ہے کہ شبلی فراز نے شہباز گل کو کہا ہے کہ تم نے پریس کانفرنس میں نہیں بولنا اور میں نہیں کرنی ہے، تم کون ہو پریس کانفرنس کرنے والے، جاؤ بھاگو یہاں سے۔ تو وہ انہوں نے ڈانٹا ہے، ان کو بہت زیادہ ڈانٹا ہے۔ یہ اب جو کٹھے ہوئے ہیں نا، وہ شیر کے ڈر سے، شیر آ رہا ہے، تو اس وجہ سے یہ ڈرے ہوئے ہیں، ورنہ یہ کب کے جناب یہ ادھر ادھر سے دائیں بائیں ہو کے تو انہوں نے نکل جانا تھا پتلی گلی سے۔ یہ پتلی گلی سے نکلنے والے لوگ ہیں سارے کے سارے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ ان کو اگر اپنے حال پہ چھوڑ دیا جائے نا، تو یہ ان کے اندر اپنے اتنے سخت اختلافات ہیں کہ وہ چیز نکل جائے گی۔ اور آج دیکھیں پھر ان کو ایسے موقع پہ جہانگیر ترین کی یاد آتی ہے۔ آج ان کے اپنے پارٹی کے ممبران نے عمران خان کو کہا ہے کہ جناب سینٹ کے الیکشن ہو رہے ہیں اور خرید و فروخت ہم نے کرنی ہے، تو ہمیں جناب وہ جہانگیر ترین دیا جائے، جہانگیر ترین کو کمیٹی کا سربراہ بنایا جائے، جو گیو اینڈ ٹیک والی کمیٹی ہے نا اس کا سربراہ بنایا جائے۔ یہ اتنے گندے ذہنیت کے لوگ ہیں، یہ بجائے یہ کہ اس کو 400 ارب روپے کا جو اس نے ٹیکہ لگایا ہے قوم کو آٹے اور چینی میں، اس سے برآمدگی کی باتیں کی جائیں، یہ باتیں کر رہے ہیں کہ جناب اس کو کمیٹی کا سربراہ بنایا جائے۔ اور اندر کھاتے وہ بنا ہوا ہے، اندر کھاتے جہانگیر ترین جو ہے وہ کمیٹی کا سربراہ بنا ہوا ہے، وہ یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ تو لہٰذا یہ ان کی ذہنیت ہے، خرید و فروخت انہوں نے کرنی ہے، عروج پہ کرنی ہے، اور کیونکہ عمران خان جو باتیں کہتا تھا اس کے بالکل الٹ کر رہا ہے، تو یہ لہٰذا امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالی آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی، اور اگلی جو نیکسٹ ویڈیو ہے، کچھ میرے ذہن میں کافی خیالات ہیں، وہ اگلی ویڈیو بناؤں گا۔ فی الحال یہ میں نے گھر جانا ہے، اور یہ مجھے دیر ہو رہی ہے، گاڑی میری سٹارٹ کھڑی ہے۔ ٹھیک ہے جی، اوکے سر، اللہ حافظ اور خدا حافظ۔